बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सीनियर सहाफ़ी और एंकर अरशद शरीफ को कीनिया में बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। कीनिया की पुलिस इब्तिदाई तौर पर इसको एक हादसा और गलती करार दे रही है, लेकिन जो कीनिया के सहाफ़ी हैं वो एक के बाद एक ऐसे तहलका खेज किस्म के इंकशाफात कर रहे हैं जिससे ये पता चलता है ये गलती या हादसा नहीं है, बाकायदा इसके पीछे एक क्राइम सीन है और उन्हें बाकायदा एक मंसूबाबंदी से कत्ल किया गया। अरशद शरीफ की अहलिया ने अब खामोशी तोड़ी है और उन्होंने एक बयान जारी किया है, और वो बयान बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ख़ासकर जो अरशद शरीफ को जो सिक्योरिटी खदशात लाहक थे पाकिस्तान में, क्योंकि उनकी अहलिया ने ये कहा है कि जिस नौयत के संगीन किस्म के खदशात उन्हें पाकिस्तान में थे, तो उन्होंने अरशद शरीफ मरहूम शहीद को ये कहा कि आपको सियासी पनाह ले लेनी चाहिए। लेकिन उसके जवाब में अरशद शरीफ ने क्या कहा, तो इस सिलसिले में एक इंडिपेंडेंट बैरून मुल्क नशियाती इदारा है, उनकी नुमाइंदा हैं, उन्होंने बात की है शहीद अरशद शरीफ की अहलिया से। तो वो मैं आपको बताता हूँ कि क्या बात हुई है, क्या गुफ्तगू हुई है और इस सिलसिले में क्या कहा गया है। तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि जी अरशद शरीफ की जो अहलियां हैं उन्होंने ये कहा है कि दुबई में उनका वीज़ा ख़त्म हो गया था और पाकिस्तान वो धमकियों की वजह से नहीं आ सकते थे, तो इसलिए उन्होंने अफ्रीकी मुल्क का इंतखाब किया और वो अफ्रीकी मुल्क में दुबई में वीज़े और पाकिस्तान के अंदर जो जिस किस्म के संगीन नौयत के मामलात थे उसमें इंतज़ार कर रहे थे कि कहीं धूल जो है वो बैठे और फिर वो वापस जो है वो दुबई नहीं बल्कि पाकिस्तान आए। अरशद शरीफ के जो अहले खाना है और ख़ासकर जो उनकी मिसेज़ हैं, उन्होंने जो बात की है मैं आपको बताता हूँ कि जी, और अहलिया का नाम जवेरिया सिद्दीक है। वो कहती हैं कि जी मेरी अरशद से आखिरी बात इतवार की रात 10 बजे हुई थी। उसके बाद मैसेज करने पर भी उनका जवाब नहीं आया। उनका ये कहना है कि मैंने ये सोचा कि वो काम में मसरूफ़ होंगे, कुछ देर बाद उनका नंबर भी बंद हो गया। लेकिन रात 2 बजे नैरोबी में उनके दोस्त की कॉल आई। पहले दोस्त ने अरशद शरीफ शहीद के दोस्त ने ये कहा कि अरशद शरीफ का एक्सीडेंट हो गया है, और फिर कुछ देर के बाद उन्होंने कहा कि उनके सर में गोली लगी है और फिर कहा कि वो कत्ल कर दिए गए हैं। सदमे से दो चार उनकी अहलिया जो हिम्मत की तस्वीर बनी हुई थी वो बता रही थी, जो नुमाइंदा हैं इंडिपेंडेंट उर्दू की, उनको कि पिछले 6 माह से अरशद को धमकियां मिल रही थी जिसकी वजह से उन्होंने मुल्क छोड़ने का फैसला किया। और जब अरशद से कहा कि आप असाइलम यानी कि सियासी पनाह ले लीजिए और इसके लिए एक दरख्वास्त किसी भी मुल्क जो कि तरक्की याफ्ता मुल्क जो सियासी पनाह दे सकता है वहाँ आप अप्लाई कर दीजिए, तो उनका ये कहना था कि मेरा जीना और मेरा मरना पाकिस्तान है और वो पाकिस्तान कुछ दिनों के बाद पाकिस्तान आ जाएंगे और असाइलम नहीं लेंगे। एहलिया ने कहा कि अब वो वापस तो आ रहे हैं लेकिन जिंदा नहीं हैं, शहीद हो चुके हैं और लेकिन कफन में वो वापस आ रहे हैं। उन्होंने एक और बात की है अरशद शरीफ के हवाले से। उन्होंने कहा कि 6 माह पहले तालिबान ने कत्ल की धमकियां दी। हमें केपी के हुकूमत ने बताया कि जिसके बाद अरशद दुबई चले गए थे। उन्होंने कहा कि हमारी तालिबान के साथ क्या दुश्मनी है। अरशद को दुबई में खतरा था, उनके कातिलों ने वहां भी पीछा किया। अब ये उनकी अहलिया जवेरिया सिद्दीक साहिबा कह रही हैं ये कोई हादसा नहीं बल्कि टारगेटेड कत्ल है और इसका अरशद को इल्म था कि उनकी जान को खतरा लाहक है। अच्छा, मैं आपको यहाँ भी ये बता दूं कि जो एंकर हैं, न्यूज़ एंकर हैं इमरान खान, उन्होंने भी एक वीडियो पहले बनाई थी। उन्होंने कहा था कि उन्हें ये खदशा है कि सिक्योरिटी थ्रेट जो है वो अरशद शरीफ को सबसे ज़्यादा है। अच्छा जी, जवेरिया साहिबा ये कहती हैं कि दुबई में उनका वीज़ा ख़त्म हो गया था, पाकिस्तान वो धमकियों की वजह से नहीं आ सकते थे, इसलिए वीज़ा दोबारा लेने के लिए उन्होंने अफ्रीकी मुल्क का इंतखाब किया जहां उनका उनका दोस्त मौजूद था जिसने उसकी मेज़बानी की, और सानहे की रात वो दोस्त के फार्म हाउस की जानिब जा रहे थे। जवेरिया ने कहा कि कल तक हमें इल्म नहीं था कि वो कीनिया में हैं, हमें सिर्फ ये इल्म था कि वो किसी अफ्रीकी मुल्क में हैं। सिक्योरिटी खदशात की वजह से उन्होंने मुल्क का नाम भी नहीं बताया था। इवन के इतने संगीन नौयत के खदशात थे कि उन्होंने अपनी मिसेस से भी अपनी लोकेशन को छुपाया।
وہ اپنے شوہر ارشد شریف کی باتیں کرتی رہیں اور سامنے میز پر ارشد شریف کی تصویر رکھی ہوئی تھی، جس پر وہ اپنی انگلیاں پھیرتے ہوئے تمام باتوں کو یاد کر رہی تھیں۔ آنسو گالوں سے بہہ کر تصویر کی فریم پر گر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ارشد ایک ذمہ دار انسان تھے، شوہر، بیٹے اور باپ، تینوں جو ایک رشتے تھے اس میں ایک ذمہ دار تھے۔ ابھی پچھلے ہفتے تک وہ اپنے اہل خانہ کی مالی ذمہ داریاں ادا کر رہے تھے، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ ان کے والد بھی شہید ہوئے اور ان کے بھائی بھی شہید ہوئے، اور فوج سے ان کی فیملی کا براہ راست تعلق ہے۔ ارشد شریف کی اہلیہ نے مزید کہا کہ آج تک کس کو انصاف ملا ہے؟ اگر انصاف ملتا بھی ہے تو وہ دنیا سے چلا گیا، وہ واپس کیسے آئے گا؟ ارشد شریف کی والدہ کے گھر جہاں ان کی پہلی اہلیہ اور بچے موجود ہیں، میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی 3 مسز ہیں، 2 کا تعلق میڈیا انڈسٹری سے، اور یہ جو جویریہ صدیق صاحبہ ہیں یہ ان کی پہلی مسز ہیں جن سے ان کے 5 بچے ہیں۔ اچھا جی، میڈیا اور افسوس کرنے والوں کا تانتا بندھا ہوا تھا، اور ارشد شریف کی جو والدہ ہیں 70 سالہ، اور ان کے پہلے یعنی کہ جو خاوند ہیں پہلے ان کی شہادت ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ چھوٹے بیٹے کو 11 سال کے بعد جو ہے وہ اب کھو دیا ہے۔ تو اس طریقے سے فیملی کے جو مرد ہیں وہ وہاں سے جو ہے ان گھر کے اندر اس وقت موجود نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جو ارشد شریف کے حوالے سے آئی ہے، انتہائی افسوسناک قسم کی۔ اب ظاہر ہے کہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ارشد شریف کو وہ کہہ رہی ہیں ان کی اہلیہ جویریہ صدیق صاحبہ کہ ان کی سیکیورٹی نہ صرف پاکستان میں تھریٹ سے بلکہ دبئی تک ان کا پیچھا کیا جا رہا تھا، اور وہ ویزا ختم ہو گیا تھا۔ اب ایک جو دوسری تھیوری آ رہی ہے جو کہ عمران خان جو نیوز اینکر ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں پہلے ہی اس بات کا خدشہ تھا، اور انہوں نے اپنی ایک ویڈیو ریلیز کی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ جی میں تو یہ بہت پہلے کہہ چکا تھا کہ ارشد شریف کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ اور پھر آپ کے علم میں ہے کہ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو موجودہ وفاقی حکومت ہے اس نے دبئی حکومت پر دباؤ ڈالا تھا کہ ارشد شریف کو دبئی سے نکالو، اور یہ پاکستان کو مطلوب ہے۔ تو اب یہ اس طرح کی چیزیں ہیں جو کہ آ رہی ہیں۔ دوسری طرف کینیا ہے، کینیا کی جو پولیس ہے، ایک صاحب مجھے بتا رہے تھے کہ کینیا کی پولیس کے بارے میں کہ ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے نا کرائے کے آپ قاتل ارینج کرتے ہیں، تو کینیا کی پولیس کے حوالے سے تو کہا جاتا ہے کہ کرائے کے قاتل کرنے کی آپ کو ارینج کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ خود اتنی ایکسپرٹ ہے کہ وہ خود اپنی سروسز کو فراہم کرتی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی جی، اب جو پاکستان کی صحافتی تنظیمیں انہوں نے کہا ہے کہ اس کو عالمی فورم کے ذریعے جو ہے وہ پروب کرایا جائے، تحقیقات کرائی جائیں، کیونکہ یہ معاملہ بڑا سنگین ہے، اور چونکہ اس کے الزامات کی زد میں اب بہت لوگ آ رہے ہیں، اور جب تک یہ معاملہ کلیئر نہیں ہوگا وہ اس کی زد سے باہر آ بھی نہیں سکیں گے اور کلیئر بھی نہیں ہوں گے۔ تو ظاہر ہے کہ اب ہر پاکستانی، ہر صحافی، عام شہری، بلکہ ہر پاکستانی کیا پوری دنیا کے صحافی اور جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے پیچھے جو معاملات ہیں، محرکات ہیں، اس کو بے نقاب کرنا انتہائی ضروری ہے۔ کس کا یہ کام ہے؟ پاکستان دشمن کون سا ملک ہو سکتا ہے، کون سی ایجنسی ہو سکتی ہے جس نے کوئی تھرڈ پرسن کے طور کے اوپر اس سے کوئی بینیفٹس لینے کی کوشش کی ہو؟ تو یہ پورا پس منظر جو ہے وہ ایک ہے اس کیس میں، اور جویریہ صدیق صاحبہ نے جو بیان دیا ہے اس کے بعد تو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ جی اگر آپ نے کرنٹ افیئرس وتھ بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔